अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। तोफ़ाया अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फातिमा व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदई फीहा बिअददि मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सय्यिमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहुश शरीफ। करबला दिलों की धड़कन, हमारा ईमान जिन्स व जान, करबला मौला हमारे लिए दरसगाह, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मिलने का मकाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ज़रिए अल्लाह तबारक व ताला पहुँचने का मकाम करबला मौला। कोई भी दिन हो, कोई भी ईद हो, कोई भी त्यौहार हो, कोई भी रोज़ हो, ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अफजल इबादत शुमार किया गया। 15 शाबानुल मौज़म है, शब आमद हुज्जत खुदा, बकियतुल्लाह ऐनुल्लाह नाज़िरा। अल्लाह तबारक व ताला की वो नेमत जिसके ज़रिए से हम सांस ले रहे हैं, जिनके ज़रिए से हम दुश्मनों के शर से महफूज हैं, वो जो आएंगे तो तमाम आलम को ऐसा यकजा कर देंगे कि शेर बकरी के साथ खड़ा होकर पानी पिया करेगा, कोई आज़ार ना होगा, कोई तकलीफ़ ना होगी, हर जगह सुकून होगा, अमन होगा, क्योंकि हम साहिबुज़्ज़मान अलैहिस्सलाम के साथ होंगे और हर चीज़ दस्ते कुदरत में होगी मौला के, और मौला हर चीज़ को चैन सुकून और आराम बख्शेंगे। शब है 15 शाबानुल मुअज़्ज़म 1444 हिजरी की। मैं अपने प्रोग्राम ये करबला है कि 1107वीं किस मौला की बारगाह में हदिया करने लगा हूँ। आज 7 मार्च है, 2023 ईस्वी है और पीर का दिन गुजर गया था, मंगल का दिन भी गुजर गया, बुध की रात लग रही है और बुध की रात चार आइमा ताहरीन अलैहिस्सलाम के लिए है। आज की शब हम हुज्जत खुदा के हुजूर अपने आमाल देखेंगे और अगले साल के फैसले कराने हैं। आइए, तकदीर बदलने के लिए जिक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम ज़रूरी है और जिक्र जाकिरों के ज़रिए से हो सकता है। आइए, हमारे साथ मौजूद हैं मौला के बेहतरीन प्यारे आला उम्दा जाकिरीन, आइए हम इनसे खुद से ही तारुफ हासिल करते हैं। किबला, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। करम मौला का एहसान है, जो जानते हैं वो तो आपको जानते ही। मैं चाहूँगा आपके दहाने मुबारक से आपका मैं तारुफ सुनूँ। बिस्मिल्लाह कीजिएगा। मैं इमाम हुसैन टीवी का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ, बिलखसूस आपका मौला, आपका सलाम कि आपने ये हिम्मत और जुर्रत मौला आपको की और इस प्रोग्राम में हमें मधु किया। यकीनन शियत के हवाले से शायद ही कोई ऐसा बच्चा हो जो ना जानता हो, खासकर उस सैयद साजिद हुसैन जाफरी कहते हैं, माशाल्लाह, और कराची से ताल्लुक है मेरा, माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह 40 बरस हो गए इस जिक्र से, वाबस्तगी से। बाज़ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनके लिए मैं कहता हूँ कि मोहम्मद अली मोहम्मद अपने गुलदस्ते के लिए कुछ फूल चुनते हैं, तो मोहम्मद अली मोहम्मद ने हमें इस काम के लिए चुन लिया, अल्लाह, ये हमारे लिए शरफ की बात है, वरना तो दुनिया में हजारों लाखों लोग इस बात की मुतमन्नी है कि करीम उनकी तरफ निकाह करें, मगर करम नवाजी उनकी कि उन्होंने हम जैसे खाकसारों को हमें चुना इस जिक्र के लिए। और यकीनन मैं तो ये समझता हूँ कि दुनिया में जो लोग वहाँ से उतरते हैं, जिनको भेजा जाता है, वो एक अपनी शख्सियत में मुनफरिद होते हैं। दुनिया में सीखना एक अलग बात होती है, मगर एक काम के लिए जिसको भेजा जाए वो एक अलग बात है। मैं ये कहता हूँ कि मैं इस काम के लिए पैदा हुआ था, और मोहम्मद अली मोहम्मद ने मुझे इस काम के लिए चुना, ये मेरे लिए, मेरे खानवादे के लिए और मेरी नस्लों के लिए। फिर दूसरी बात, अगर एक बात मैं आपके गुजार करूँ कि हम ये सोचते हैं कि हमारा वजूद कब से है, अल्लाह अल्लाह, तो मैं अक्सर, हमारे एक बहुत अजीम शायर हैं मीर अहमद नवेद साहब, उनसे एक डिस्कस हो रही थी, मैं ये उनसे पूछ रहा था कि भाई ये बताएं कि हम, हमारा वजूद कब से है, हम शिया कब से हैं और हमारा वजूद क्या है। सुभान अल्लाह। तो उन्होंने कहा उसकी बिना जो है वो बेसिकली करबला है। हमारी जो बिना है वो करबला है। तो मैंने कहा वो कैसे, कहने हम उस वक्त करबला में भी मौजूद थे। तो मैंने उनसे पूछा वो कैसे, तो बड़ी अच्छी बात हो रही थी। तो उस पर उन्होंने कहा कि
کربلا میں جب جتنی مائیں تھیں ان کے بطنوں میں ہم بھی موجود تھے. اللہ اللہ تو لہذا ہمارا وجود جو ہے سبحان اللہ بیسک جو ہے وہ کربلا سے ہم متصل ہیں اور چل رہے ہیں مستقل آپ کی دعاؤں سے. خدا کا شکر ہے. بس نشے افراد آتے رہتے ہیں دنیا کے, لیکن یہ کہ الحمدللہ سبحان اللہ شکر ہے محمد علی محمد کا کہ دنیا کے 32 سے 34 ملکوں کا سفر کر چکا ہوں اس ذکر کے طفیل. سبحان اللہ. اور الحمدللہ امام حسین ٹی وی پر پہلے بھی آ چکا ہوں, پہلے بھی یہاں میں نے پڑھا ہے, تو یہ میرا 2-3 دفعہ کا آنا ہو گیا یہ. اور ان کی کاوشیں قبلہ کی, انہوں نے محبت دکھائی اور ہم سے رابطہ کیا, ان کی محبت ہے. ورنہ تو یہ کہ ظاہر ہے اس بھیڑ میں ملنا بڑا مشکل کام ہے. کربلا میں آ کر آدمی ہم کہتے ہیں کھو جاتا ہے, گم ہو جاتا ہے, ملنا بہت مشکل کام ہے. قبلہ کی بڑی عنایت, اور خاص کر امام حسین ٹی وی کا بہت شکر گزار ہیں اس حوالے سے کہ ایک گلدستہ بنا لیا انہوں نے ایک ذکر کے لیے. آج کی شب ہی ایسی ہے کہ یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ امام زمانوں کو تبریک پیش کرنی ہے, اور محمد علی محمد کے گھرانے میں ایک بہت بڑی خوشی ہے, لہذا اس خوشی کو مل کر ہم نے منانا ہے. جس جو ہے نا منانے کی صورت میں کریں گے انشاءاللہ, اور کوشش کریں گے کہ ہم اس میں ایک حصہ بن جائیں اور ہم اس میں شامل ہو جائیں. ماشاءاللہ. مولا آپ کو سلامت رکھے. میں چاہوں گا کہ بھائی آپ بھی اپنا تعارف کرائیے گا تاکہ ہم سب مومنین کو بھی اپنا تعارف پیش کر سکیں. ہماری نسبت تو مولا کے سبب سے ہے, انہی نسبتوں میں تاکہ ہم بھی آشنائی کا سبب بن جائیں. بسم اللہ. السلام علیکم. سب سے پہلے تو میری طرف سے بھی ان چلن امام حسین اور آپ کا شکریہ کہ آپ نے ہمیں یہاں پہ مدعو کیا اور ہم یہاں پہ ذکر مولا میں اپنا حصہ ڈال سکیں. اس کا سب سے پہلے بہت بہت شکریہ. اور میرا تعلق بیسیکلی خیرپور سے ہے, اور میں ذکر مولا میں آلموسٹ تقریباً 1995 سے میں پڑھ رہا ہوں. ماشاء اللہ. اور اب میں کربلا میں ہوں, یہیں رہتا ہوں, اور آپ کی بدولت میں ذکر مولا یہاں اور کربلا میں جتنا کر پاتا ہوں میں وہ اپنا طرف سے حصہ ڈال دیتا ہوں. تو میں ایک خاکسار سا ہوں, اور میں اتنے بڑے ہستی کے سامنے, اتنے بڑے پڑھنے والے کے سامنے بیٹھ کے یہاں میرے لیے یہی اعزاز کی بات ہے. اور ماشاءاللہ مولا کے حرم کے سامنے ہم موجود ہیں تو یہاں ہیں, اور 15ویں شعبان ہے. انشاءاللہ ذکر مولا سے اپنے ہم یہاں پہ آپ کو سنائیں گے بھی انشاءاللہ, ضرور جو اپنا ہدیہ پیش کر سکے وہ انشاءاللہ کریں گے. مولا آپ کو سلامت رکھے. یقیناً بزرگوں کا احترام کرنا انسان کے خود کے وقار کا سبب ہے, اور بزرگوں کا وقار پیش کرنا شریف لوگوں, شریف قوم اور شریف ناس کا ایک خاص طرح امتیاز ہے. بسم اللہ, چاہوں گا آپ بھی اپنا تعارف فرمائیے گا. السلام علیکم. یا علی علیہ الصلوۃ والسلام. مدد. سب سے پہلے تو آپ کی شکر گزار ہیں کہ ایک بار پھر آپ نے ذکر پاک کرنے کا موقع فراہم کیا. مولا آپ کو سلامت. اور آج کی بابرکت رات میں تمام دیکھنے والوں کو مولا کا ذکر سنائیں گے. گاؤں ہے کٹیڑا, اور میری پہچان میرے والد بزرگ وار بابا سید چند پیر بادشاہ مولا کربلا شہید, جن کی وجہ سے یہ سب کچھ ہے, اور ان کی دعاؤں کے بتوفیل کربلا مولا نصیب ہوئی ہے, اور آپ کے پاس بھی حاضر ہوتے رہتے ہیں, ذکر کرتے ہیں, اور آج بھی مومنین کو ذکر انشاءاللہ امام زمانہ کا سنائیں گے. سبحان اللہ. اور بہت شکریہ. مولا آپ کو سلامت رکھیں, اور اسی طریقے سے ذکر سے متمسک رہیں. یقیناً بزرگوں سے شروع اور بزرگوں پہ ہی انتہا ہونی چاہیے, کیونکہ سادات کا ایک مقام ہے. ماشاءاللہ آپ سب ہی سید ہیں, تو سیدوں میں بزرگ کا مقام ابتدا سید بزرگوار سے کرتے ہیں, پھر انشاءاللہ ہم باری باری مولا کی بارگاہ میں ہدیہ تبریک اور نذرانہ پیش کرتے رہیں گے. کیونکہ کربلا کا شہر کربلا میں عموماً خوشیاں کم ہی منائی جاتی ہیں, اور 15 شعبان ایسی خوشی ہے جس میں اہل بیت علیہم السلام اپنے سب غم بھول جاتے ہیں. اس طریقے سے غم بھولتے ہیں کہ شعبان کے مہینے میں کوئی غم نہیں رکھا معصومین علیہ السلام. اسی وجہ سے کربلا مولا میں اس خوشی کا اہتمام کیا گیا. میں اپنے محترم المقام جناب مدیر اردو چینل کے مدیر جناب محسن منصوری صاحب کا بھی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے تشویق دیا کہ ہم سب ایک ساتھ ہیں, موجود ہیں. آج بسم اللہ کیجیے گا. قبلہ آج کیا سنا رہے ہیں مولا کی بارگاہ؟ سرکار آمد امام ہے, اور یقیناً ماشاء اللہ ہم دنیا میں میرے خیال میں کوئی ایسا شخص نہیں ہے جو اس سے واقف نہ ہو کہ آج کس امام کا ظہور ہے. بے شک. کون سی شب ہے سب جانتے ہیں, چاہے وہ مکتب شیعہ سے ہوں یا نہ ہوں. بے شک. عالم اسلام کو پتا ہے کہ کوئی ایک جو ہے وہ پردے میں موجود ہے, اور اسے ظہور ہونا ہے, ظاہر ہونا ہے. تو لہذا اسی حوالے سے شب ظہور ہے مولا کی, اور تو اس حوالے سے میں آپ کے سامنے ابتدا کر رہا ہوں اس کلام سے. بسم اللہ. اور یقیناً یہ
اس کا حق بھی ہے کہ اس کو اسی راہ سب میں پڑھا جائے, بے شک. تو توجہ کو تعلیم ہوں, ایک مرتبہ چاہوں گا درود پڑھ لے میرے بعد. اللہم صل علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہ. جہاں میں ہمارا امام آ رہا ہے, جہاں میں ہمارا امام آ رہا ہے, محمد کا قائم مقام آ رہا ہے, جہاں میں ہمارا امام آ رہا ہے. درود آل پر پڑھ رہے ہیں جو مومن, کہ درود آل پر پڑھ رہے ہیں جو مومن, انہیں مصطفیٰ کا سلام آ رہا ہے, انہیں مصطفیٰ کا سلام آ رہا ہے, کہ محمد کا دین لے کے بیٹا علی کا, ارے محمد کا دین لے کے بیٹا علی کا, بدلنے جہاں کا نظام آ رہا ہے, بدلنے جہاں کا نظام آ رہا ہے, زمانے کے ہر منکر کربلا سے, کہ زمانے کے ہر منکر کربلا سے وہ لینے کو اب انتقام آ رہا ہے, لینے کو اب انتقام آ رہا ہے, کہ بچے گا نہ کوئی یزیدی جہاں میں, ارے بچے گا نہ کوئی یزیدی جہاں میں, وہ لے کر علی کی حسام آ رہا ہے, وہ لے کر علی کی حسام آ رہا ہے. شیر بطور خاص پیش کر رہا ہوں, توجہ کو تعلیم ہوں, کہ در خلد پر دیکھ کر مجھ کو رضوان, ارے در خلد پر دیکھ کر مجھ کو رضوان, کہے گا علی کا غلام آ رہا ہے, حیدری یا علی, کہے گا علی کا غلام آ رہا ہے, کہ در خلد پر دیکھ کر مجھ کو رضوان, کہے گا علی کا غلام آ رہا ہے, کہ زمانے سے سب ظالموں غاصبوں کا, ارے زمانے سے سب ظالموں غاصبوں کا, وہ کرنے کو قصہ تمام آ رہا ہے, وہ کرنے کو قصہ تمام آ رہا ہے. اور مقتدی کی عبادت, بسم اللہ, کہ شرف دیکھیے
مدح خانوں میں ان کے بھائی شرف دیکھیے مدح خانوں میں ان کے سہیل اور ساجد کا نام سہیل اور ساجد کا نام رہا ہے جہاں میں ہمارا امام رہا ہے محمد کا قائم مقام رہا ہے عظمت علی و اولاد علی بابا جی بلند صلوات صلی علی محمد و آل محمد عجل فرجہم. قبلہ آپ نے محفل کو جوان کر دیا ہے. مولا کی آس ایسی آس ہے جو یقیناً سوکھے درخت میں جان پیدا کر دیتی ہے. مولا آپ کو صحت دیں, تندرستی دیں, جس محبت اور جس رانائی کے ساتھ آپ نے کلام پیش کیا یقیناً سامعین نے ناظرین نے مولا کی آج کی شب کا جشن کربلا مولا سے لائیو منایا ہے. مولا آپ کو صحت دیں, تندرستی دیں اور آپ کی جو مشکلات ہیں مولا حل فرمائیں, اور اسی طریقے سے جب تک آپ کا جی چاہے آپ کو مولا اسی طریقے ذکر کی نعمت سے نوازے رکھیں. یہ ذکر کا سلسلہ آپ کی نسلوں میں جاری ہو ساری رہے. آپ کی نسلوں میں ماشاءاللہ. واہ واہ واہ. میں نے ایک بات آپ کی گزارش کر دوں چینل کے حوالے. بسم اللہ بسم اللہ. الحمدللہ میری اپنی خواہش جو تھی وہ دعا میں ایک تھی. بسم اللہ. جتنی عبادت میں نے صداری کی ہے واہ اس میں ایک خواہش رکھی ہے ہمیشہ میں نے مولا سے کہ مولا اس ذکر کو میری نسلوں میں منتقل کر دیا. آج مولا کا اتنا احسان ہے کہ ماشاءاللہ میرے چار بچے ہیں جن میں سے چاروں کے چاروں پڑھنے والے ہیں. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ میرا بڑا بیٹا مسلم جعفری وہ میرے پشت پر ہے, اور یہ سمجھ لیجئے کہ الحمدللہ وہ اپنے یہ سمجھ لیجئے ذکر کے جو جوہر ہیں وہ دکھا رہے ہیں. بالکل لوگ مجھے کہتے ہیں اکثر کہ وہ میری جوانی ہے, اور وہ جب ذکر کرتے ہیں الحمدللہ ان کے بھی پھول ایسے ہی برستے ہیں زبان سے. تو دعا کریں اس کے لیے اور بچوں کے لیے مزید کہ خدا اسی ذکر میں شامل رکھے اور ہمیں اسی ذکر میں ہماری زندگی اور موت جو اسی ذکر. واہ الہی مولا آپ کو سلامت رکھے. یقینا ذکر اہل بیت علیہ السلام کا یہ جو سلسلہ ہے وہ ہمیشہ جاری و ساری رہے گا, اور مولا ہمیں اپنے ذکر سے ملحق رکھیں گے. یہ ذکر جاری رہنا بھی چاہیے کیونکہ ہم اسی کے سبب سے ہیں. اب ہم سنتے ہیں جناب زیاد زیدی صاحب سے, جو نام کے بھی ضیاء ہیں. آج کی شب کی ضیاء سے متعلق میں چاہوں گا پیش کریں گے. جی بسم اللہ کیجیے گا, کچھ عنایت فرمائیے گا. میں مولا علی کی شان میں منقبت پیش کر رہا ہوں. بر محمد والے محمد بلندی اللہم صلی علی محمد والے محمد واجب. مل گئی تجھ کو خدائی یا علی کہنے کے بعد, مل گئی تجھ کو خدائی یا علی کہنے کے بعد, ہاں یوں ہی ہوتا ہے بھائی یا علی کہنے کے بعد, جام کوثر لے لیا پھر دوس میں گھر لے لیا, جام کوثر لے لیا پھر دوس میں گھر لے لیا, اس قدر دولت کمائی یا علی کہنے کے بعد, ہاں یوں ہی ہوتا ہے بھائی یا علی کہنے کے بعد, حاجیوں کو غازیوں کو خم صحبائے ولا, حاجیوں کو غازیوں
खुद मोहम्मद ने पिलाई या अली कहने के बाद। हाँ यूं ही होता है भाई या अली कहने के बाद। सुभान अल्लाह। मैंने पूछा कामयाबी की सनद मिलती है कब, मैंने पूछा कामयाबी की सनद मिलती है कब, अर्श से आवाज आई या अली कहने के बाद। हाँ यूं ही होता है भाई या अली कहने के बाद। मैं यहाँ जिंदा रहा तो क्या हुई हैरत की बात, मैं यहाँ जिंदा रहा तो क्या हुई हैरत की बात, कब किसी को मौत आई या अली कहने के बाद। वाह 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 वाह। यूं ही होता है भाई या अली कहने के बाद। ऐ मुसलमान आ गले मिल तू भी मोमिन हो गया, कैसा झगड़ा क्या लड़ाई या अली कहने के बाद। हाँ यूं ही होता है भाई या अली कहने के बाद। मौत से एक रोज पंजा आजमाई हो गई, मौत से एक रोज पंजा आजमाई हो गई, तोड़ दी मैंने कलाई या अली कहने के बाद। हाँ यूं ही होता है भाई या अली कहने के बाद। मिल गई तुझको खुदाई या अली कहने के बाद। पर मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंद तरीन सलाम। अपने पढ़ना है लेकिन उनसे पहले भाई हमारे प्रोग्राम के दरमियान थोड़े ताखीर से वारिद हुए। अस्सलाम वालेकुम या अली मदद, आप अपना तारुफ खुद फरमाइए क्योंकि हमने कानून यही रखा था हम सब खुद मेज़बान हैं, आप अपना तारुफ खुद कराइए ताकि आप महफिल में बराबर के शरीक हो जाएं। जी बिस्मिल्लाह कीजिए। मेरा नाम मिर्ज़ा ज़ोहर अली बेग है, माशाल्लाह मैं हैदराबाद से आया हूँ। वाह। मैं एक मदह खान हूँ, मौला के मनकबत पढ़ने के लिए इधर। सुभान अल्लाह। कितना अरसा हुआ मनकबत खानी मदह खानी करते हुए? तकरीबन 15 साल से, मतलब जब से छोटा था जब से कर रहा हूँ। वाह वाह माशाल्लाह। थोड़ा बहुत जो भी है मौला के। सुभान। ये माइक को थोड़ा करीब करके बोलिए। हाँ नहीं, इंडिया इंडिया वाला है। हैदराबाद दक्कन से आए, माइक करीब करके बोलिएगा। जी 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 माशाल्लाह माशाल्लाह। हैदर आबाद है माशाल्लाह। थोड़ा सा आपको सांस लेने का मौका दे रहे हैं ताकि भाई आपको गर्मा दें। बिस्मिल्लाह कीजिएगा भाई, थोड़े पहले पढ़ें फिर आप इनायत कीजिएगा और आखिर किबला करेंगे क्योंकि बुजुर्गों पर ही इंतहा हुआ कर। जी बिस्मिल्लाह कीजिएगा। सलावत पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु मोहम्मद वाले मोहम्मद वही कसीदा सुनाने जा रहा हूँ जो कि आज मुझे चंद दोस्तों ने मैसेज किया कि ये कसीदा आपका ट्रेंडिंग पे आ गया। वाह वाह। तो पंजाबी जबान का कसीदा है जो इमाम जमाना का मैंने पढ़ा है, दुआ है। अच्छा वैसे ये पंजाबी जबान पढ़ी बहुत जाती है, मैं भाई से पूछता हूँ अब ये गवाही हो जाएगी। हाँ भाई पंजाबी समझ जाएंगे ना आप? थोड़ा बहुत समझ जाएंगे।
अच्छा ठीक है, मैं कोशिश करूंगा कि आपको समझ आ जाए। बिस्मिल्लाह। आबारवा मौला नाने दा चेहरा विखा, आबारवा मौला नाने दा चेहरा विखा, आबारवा मौला नाने दा चेहरा विखा, मौला तेरे आने दी, मौला तेरे आने दी, गाजी भी मंगदे दुआ, बारवा मौला नाने दा चेहरा विखा, बारवा मौला नाने दा चेहरा विखा, आलाले इमरान दे काबे च आजान दे, खुद होंदया होया नबियां दे सुल्तान दे, आ बन के सालार तू, आ बन के सालार तू, काबे च मातम करा, बारवा मौला नाने दा चेहरा विखा, बारवा मौला नाने दा चेहरा विखा, मौला तेरे आन दी, मौला तेरे आन दी, गाजी भी मंगदे दुआ, आबारवा मौला नाने दा चेहरा विखा, पढ़ पढ़ के कुरआन डसा कुछ नहीं अली दे सेवा, साड़ी एह इल्तजा अल्लाह दा है वासिता, सबनों नमाजां दे विचे, सबनों नमाजां दे विचे आके विलायत पढ़ा, बारवा मौला नाने दा चेहरा विखा, बारवा मौला नाने दा चेहरा विखा, मौला तेरे आने दी, मौला तेरे आने दी, गाजी भी मंगदे दुआ, बारवा मौला नाने दा चेहरा विखा। अब गवाही हो गई कि मोहब्बत की जबान मखसूस नहीं हुआ करती है, हर जगह समझी जाती है, इश्क हर जगह वाज़े हो जाया करता है, दिल की जबान है मोहब्बत की जबान, हर जगह मार्फत देती है। जी मैं चाहूँगा अब आप मरहमत फरमाएं और मौला की बारगाह में जश्न का नजराना पेश कीजिए, पता चले हमें कि आज हैदराबाद से जश्न करबला पहुँच गया। बिस्मिल्लाह कीजिएगा। बिस्मिल्लाह। आगाज़ कलाम में एक चार मिसरे। बिस्मिल्लाह। इनायत। कहता हूँ या अली मदद में पहले सलाम से, वाह वाह, कहता हूँ या अली मदद में पहले सलाम से, क्योंकि ये एक हदीस है खैरुल अनाम से, कि सुनकर अली का नाम जो चेहरा बिगाड़ ले करना नहीं सलाम उस नस्ले हराम से, सुनकर अली का नाम जो चेहरा बिगाड़ ले करना नहीं कलाम उस नस्ले हराम से। मनखबत के चैन से उस्ताद सिप्ते जाफर साहब के पेश कर रहा हूँ। हाल गम सुनाएंगे जब इमाम आएंगे, जख्म दिल दिखाएंगे जब इमाम आएंगे, महफिले जमाएंगे जब इमाम आएंगे,
बाम दर सजाएंगे जब इमाम आएंगे, जश्न हम मनाएंगे जब इमाम आएंगे। जख्म है अभी ताजा मक्का और मदीना के, शाम को फकर वो बला हम भुला नहीं सकते। अज सकी फदाई दम गैर से नहीं पहुँचे, जितने दुख उठाए हैं हमने कलमा गोयों से, एक एक चुकाएंगे एक एक चुकाएंगे जब इमाम आएंगे। मरहला कयामत का है ज़हूर पर मौकूफ, इंसदाद जोर व जफा है ज़हूर पर मौजूद, इंतकाम कर्बो बला है ज़हूर पर मौकूफ, एहतमाम रोज़े जज़ा है ज़हूर पर मौकूफ, हम सुकून पाएंगे हम सुकून पाएंगे जब इमाम आएंगे। शक है जिनको अल्लाह के अदल और अदालत पर, मनसब नबूवत पर, सैयदा की किस्मत पर, मुर्तजा किए हैं मद से मुतसिल नियाबत पर, जिनको शक है बारा पर बारवे की गैबत पर, सब ही मार जाएंगे सब ही मार जाएंगे जब इमाम आएंगे। नाम पर सहाबा के काम फासिकों जैसे, नाम पर सहाबा के काम काफिरों जैसे, नाम पर सहाबा के काम मुशरिकों जैसे, नाम पर सहाबा के काम मुनकिरों जैसे, सब ही मुंह चुराएंगे सब ही मुंह चुराएंगे जब इमाम आएंगे। ये हमारे मकरोरिया शातिराना अयारी, क्या हमारे सोमो सलात और ये आजादारी, कितना है खुलूस इनमें किस कदर रियाकारी, क्या इमाम की कातिर हमने की है तैयारी, कैसे मुंह दिखाएंगे कैसे मुंह दिखाएंगे जब इमाम आएंगे। इसके बाद एक मक्ते का बन। अल्लाह जल जो कहते हैं आ गए तो क्या होगा, क्या है अपनी तैयारी पेश हम करेंगे क्या, सिप्त जाफर अपना तो कुल यही है सरमाया, हम दो ना तो सोजो सलाम
और मनकबत नौहा हम यही सुनाएंगे, हम यही सुनाएंगे जब इमाम आएंगे। माशाल्लाह माशाल्लाह जज़ाकअल्लाह। मौला आपकी ज़बान में मज़ीद तासीर और बरकत अता फरमाए। बहुत मोहब्बत के साथ, खुलूस के साथ नजराने अकीदत पेश किया। अहले बैत अलैहिस्सलाम का साया हमेशा आप पर कायम और दायम रहे, और इसी तरीके से मोहब्बत के नजराने मौला बाकी बारगाह में हदिया फरमाते रहें। आखिरी 5 मिनट बचे हैं। बुज़ुर्गों से तबर्रुक की खातिर मैं चाहूँगा कि मौला की बारगाह के अंदर हदिया अकीदत पेश करें, ताकि हम सब फैज़ उठाएं और बुज़ुर्गों से रहमत, और यकीनन तवसुल और वसीले के हम कायल हैं। बुज़ुर्ग जो एक मुद्दत से जिक्र कर रही हैं, अल्लाह ताला ने उनके खून खून के अंदर इमाम हुसैन का जिक्र रचा बसा दी है। आए हम तवसुल करते हैं मौला से किबला के सबब से। हम बिस्मिल्ला फरमाइएगा किबला। हाँ बिल्कुल दुरूद पढ़िए मिल्की पावर। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अजल फरजहुम। सरकार ज़ाहिर है ये जश्न जिसके लिए है बिल्कुल उसी का जिक्र हो तो ज्यादा बेहतर है। बेशक मैं इस बात का कायल हूँ कि हमेशा नस्बत से ही सारे काम करता हूँ। जैसी नस्बत होती है वैसे काम किया जाता है। पहले एक कथा आपके सामने पेश कर रहा हूँ, उसके बाद चंद शायर एक मनकबत की पेश करूंगा। तवज्जो को तालीम एक मरतबा दुरूद पढ़ने मिलके बाद इस आसरे पे दिले बेकरार जिंदा है, इस आसरे पे दिले बेकरार जिंदा है। कोई तो अश्कों का उम्मीदवार जिंदा है, कोई तो अश्कों का उम्मीदवार जिंदा है। गमे हुसैन को बिदअत जरा संभल के कहो, अभी हुसैन का एक सोगवार जिंदा है, अभी हुसैन का एक सोगवार जिंदा है। दुरूद पढ़िए मिलके बाबा मोहम्मद मोहम्मद फरजहुम। ये खुशी सबसे बड़ी है मुस्कुराने के लिए, वाह वाह वाह। ये खुशी सबसे बड़ी है मुस्कुराने के लिए, आए मेहदी नस्ले पैगंबर चलाने के लिए। ये खुशी सबसे बड़ी है मुस्कुराने के लिए, कि जान तक अहले विलाने दीप विलाए आल पर, हर खजाने को लुटाया इस खजाने के लिए। शेर पर दरख्वास्त पेश कर रहा हूँ कि इसमें मेहदी के लगा तुगरे दरो दीवार पर। एक मशवरा है, इसमें मेहदी के लगा तुगरे दरो दीवार पर, है ये जीनत शर्त घर को घर बनाने के लिए। किसके दिल में उल्फते मेहदी है और किसके नहीं, सिर्फ ये देखेंगे हम अपना बनाने के लिए। और ये खास तौर से आपके साथ अर्ज कर रहा हूँ के बज़्मे मेहदी में सबाए अपनी ख्वाहिश है यही, बाबे जन्नत खोल रखा
है ज़माने के लिए वक्त की इबादत के था तो कतरे से सुबुक मैं पर कहा लाया नसीब कि मैं कदा काफी है ये कौसर बनाने के लिए ये खुशी सबसे बड़ी है मुस्कुराने के लिए। मौला आपकी तौफीकात खैर में इजाफा फरमाए, सदा आबाद रहें, सदा शाद रहें। बहुत प्यारा जश्न, बहुत प्यारा जिक्र रहा। यकीन जानिए जी चाहता था ये वक्त चलता रहे और हम पढ़ते रहें। वक्त जारी है, हम नहीं होंगे, ये जिक्र होगा। मौला हमारे मौला का जिक्र हमेशा जारी और सारी रखे। आखिरी वक्त है प्रोग्राम का, आपका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ, आपका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ, आपका भी बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। मिलकर मौला के मौला को याद करते हैं, आखिरी वक्त आए मिलकर मौला के ज़हूर की दुआ करें। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलीयकल फरज। Say, say.